बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 नवंबर है और दिन है जुमे का। बात करते हैं कि ट्रंप की जीत के बाद मौजूदा जो पाकिस्तानी हुकूमत है उसकी सफ़ों में क्या चल रहा है, क्या परेशानी है, क्या डिस्कशन है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। दो तरह से इस सारे मामले को देखा जा रहा है। तो वैसे हुकूमत का एक तबका है जो बड़ा इसका एक आसान हल बता रहा है कि अगर अमरीका इन्फ्लुएंस करता है इमरान खान साहब के मामले में, तो पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो किस तरह से उनके उस दबाव के नतीजे में पाकिस्तानी हुकूमत ऐसा क्या करेगी कि इमरान खान साहब भी बाहर नहीं आएंगे या उनके लिए कोई आसानियाँ नहीं होंगी और वो दबाव भी ख़त्म हो जाएगा। इन चीज़ों पर बात करते हैं। देखें, हुकूमत परेशान तो है और अच्छी खासी परेशान है और हुकूमती सफ़ों में बड़ी हलचल भी है ट्रंप के जीतने के बाद, और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। उसकी एक वजह आप जानते ही हैं कि मौजूदा जो हुकूमत है ये जो बाइडेन इंतज़ामिया के साथ जितनी थ्रू थी, जितनी उनके साथ मतलब ये जितने उनके आगे लेटे हुए थे वो और जितनी इनकी सेटिंग थी, वो सेटिंग ट्रंप इंतज़ामिया के साथ इनकी नहीं हो सकती। और उसकी एक वजह ये भी है कि जिस तरह से यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर नून लीग को ये बताया गया, और या जो पीटीआई के जिन लोगों को लोटा बनाया जा रहा है, जो लोग पीटीआई को छोड़ रहे हैं, जिन्होंने 9 मई के बाद पीटीआई को छोड़ा, उनको यही बात बताई गई थी कि इमरान खान के ऊपर क्रॉस है, इमरान खान की सियासत ख़त्म है, इमरान खान अब कभी पाकिस्तानी सियासत में वापस नहीं आ सकते। बिल्कुल इसी तरह से जो इस्टेब्लिशमेंट अमेरिका की है उसने भी ये तासुर दिया था कि ट्रंप अब ख़त्म और हमेशा के लिए ख़त्म, उसके ऊपर केसेस बने हैं, वो जेल में रहेगा और उसको सज़ाएं होंगी, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेगा। वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ने ऐसा ही माहौल बनाया था। और नून लीग को, क्योंकि नून लीग आपको पता ही है कि नून लीग जिन कुव्वतों की बात मानती है, तो नून लीग का इस बात पर ईमान था कि ट्रंप की सियासत हमेशा के लिए ख़त्म है। इसी वजह से आपके सामने है कि मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हों, शहबाज शरीफ के बयानात हों, ख्वाजा आसिफ के बयानात हों, एहसन इकबाल के ट्वीट्स हों, नून लीगियों ने बहुत ज़्यादा गालम गलोच की ट्रंप को, क्योंकि उनको ये लगता था कि जिन कुव्वतों ने हमें ये बताया है कि ट्रंप की सियासत ख़त्म है और ट्रंप अब कभी वापस नहीं आ सकेगा, तो इसलिए इनका इतना ईमान था उन कुव्वतों पर, कहने लगा कि ट्रंप की सियासत ख़त्म हो गई और ट्रंप ने तो आने नहीं है, इसलिए जुड़ गए थे ट्रंप को और इन्होंने गालम गलोच की। लेकिन अब ट्रंप आ गए हैं, गो कि अभी इनके पास है, ज़ाहिर है टाइम है, नवंबर दिसंबर का इनके पास टाइम है, क्योंकि जनवरी में उन्होंने ओहदा संभालना है। तो अभी इनके पास 2 माह हैं कि ये कोशिश करेंगे, और कोशिश शुरू कर भी दी गई हैं। और ये जो इस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत की जो तमाम तर उम्मीदें हैं वो मोहम्मद बिन सलमान से हैं, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो ट्रंप के बहुत क्लोज़ हैं। तो पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो पाकिस्तान पूरी तरह से इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान से उम्मीदें लगाए बैठा है पाकिस्तान, कि मोहम्मद बिन सलमान हमें मुमकिन तौर पर गैज़ व गज़ब से बचा लेंगे जो आ सकता है। लेकिन हुकूमत की जो परेशानी है वो कहाँ पर है? हुकूमत की देखें जो परेशानी है वो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। देखें, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने जो है वो करोड़ों डॉलर खर्च किए हैं ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन पर। और फिर एक पाकिस्तान की हुकूमत की परेशानी ये भी है कि ट्रंप इंतज़ामिया और ट्रंप की फैमिली तक जिन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की रसाई है, उन पाकिस्तानियों के जो बयानात हैं वो खासे इस हुकूमत के लिए, इस मौजूदा निज़ाम के लिए खासे परेशान कुन हैं। देखें, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी और वो ये क्यों कर रहे थे, मतलब वो अरबों डॉलर क्यों, करोड़ों डॉलर क्यों खर्च कर रहे थे, अरबों डॉलर तो नहीं कह सकते, करोड़ों डॉलर वो क्यों खर्च कर रहे थे ये ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन के ऊपर। अच्छा, और बड़ी क्लैरिटी है आतिफ खान साहब की गुफ्तगू में कि कोई डील नहीं चाहिए कि ट्रंप जो है वो डील कोई करवा दे, ट्रंप जो है वो इमरान खान को कोई फेवर दे दे। सिंपल पाकिस्तान के जो वहाँ पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी टोटल जो मुतालबा है अमरीकी इंतज़ामिया से और ट्रंप से जो उनकी होप है वो ये है कि जो गंदगी और जो तबाहकारी, जो बर्बादी अमेरिका जो है वो इन चोरों डाकुओं लुटेरों के पीछे खड़े होकर करवा रहा था पाकिस्तान में, ये अमेरिका जो है वो अपना खिलवाड़ बंद कर दे और ये चीज़ ना करवाए। और ये जो मौजूदा हुकूमत है इसको आपको पता ही है कि कितनी नंगी और गंदी स्पोर्ट हासिल थी, जिस बेस पे इन्होंने इंसानी हकूक़ की बदतरीन पामालियाँ की हैं और यहाँ पे एक बर्बरियत, फस्तायत, यजीदियत इन्होंने बर्पा की है। क्योंकि इनको एक ही था कि बड़े अबू हमारे साथ हैं और जब बड़े अबू हमारे साथ हैं तो हमें कोई मसला नहीं है। और गो कि इन्होंने अबू बदलने में टाइम नहीं लगाया। उधर से अभी पूरी तरह से ट्रंप का रिजल्ट नहीं आया था कि आपने देख लिया कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने फ़ौरन ही जो है वो ट्रंप के हक में ट्वीट कर दिया, उसके बाद शहबाज शरीफ ने भी मुबारकबाद दे दी। तो ये वही हैं जो ट्रंप को दहशतगर्द कहते थे, जो ट्रंप की इमरान खान को साथ मिला के मिसालें देते थे, जो बाइडन के आगे लेटे हुए थे, जिन्होंने बाप बनाया हुआ था जो बाइडन को। इन्होंने 1 मिनट लगाया है अपना बाप बदलने में और इन्होंने कहा जी अब हमारे अबू जो हैं वो ट्रंप हैं, ये इनकी औकात है। अच्छा, दूसरी तरफ बड़ी क्लैरिटी है, मैं आपको बार बार इसलिए हवाला दे रहा हूँ आतिफ खान साहब का, क्योंकि आतिफ खान उन 4-5 ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में से हैं जिनकी रसाई है ट्रंप की फैमिली तक, और उन्होंने बहुत ज़्यादा वहाँ पे इस चीज़ को लीड किया है। मतलब
عاطف خان صاحب اور 3-4 اور ہیں، اور ان کے جو انٹرویوز ہیں وہ اسی طرح سے باقی بھی جو انٹرویوز کریں گے، یا جو اب میں اس کو ساتھ ساتھ لے کے چلوں گا، امریکہ میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ جو بڑے ایکٹیو ہیں، ان کے جو انٹرویوز ہیں وہ ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اور ہمارے دوست ہیں میاں عمر انعام صاحب جو امریکہ میں ہیں اور وہ بھی خاصے پاکستانی کمیونٹی میں ایکٹیو ہیں، تو وہ بھی مجھے یہ بات بتا رہے تھے کہ اوورسیز پاکستانی بہت سے اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ٹویٹر پہ تو آ جاتا ہے، تو یوٹیوب پہ بھی وہ چاہ رہے تھے کہ ہم اپنے یوٹیوب چینلز پہ ان ویڈیو کلپس کو اپنے ولاگز میں ایڈ کریں، تو بالکل ہم کریں گے. اور میں نے میاں عمر انعام صاحب کو بھی کہا ہے کہ آپ وہاں سے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے جو جذبات ہیں وہ ریکارڈ کریں، وہ ہمیں بھجوائیں، انشاءاللہ ہم ان کو ایڈ کریں گے اور بتائیں گے کہ وہاں کے اوورسیز پاکستانیوں کا موقف کیا ہے. جس طرح سے میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ عاطف خان کی بڑی کلیئرٹی ہے کہ عمران خان نے باہر آنا ہے پاکستانیوں کی جدوجہد سے، پاکستانی باہر نکلیں گے، پاکستانی ہلچل کریں گے، پاکستانی دباؤ بڑھائیں گے تو عمران خان نے باہر آنا ہے. اور ان کی بڑی کلیئرٹی ہے کہ وہ امریکہ سے صرف یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ پاکستان کے اندر کھلواڑ بند کرے اور چوروں ڈاکوں لٹیروں کو یہاں پہ مسلط رکھ کے جس طرح سے پاکستان کو کمزور کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ یہ چیزیں جو ہیں، یہ بدماشی، یہ غنڈہ گردی امریکہ بند کرے، یہ ان کا مطالبہ ہے. یہ کوئی مطالبہ نہیں ہے کہ ٹرمپ فون کریں کہ جی عمران خان کو رہا کر دیں یا کوئی ڈیل نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ پچھلے 2-2.5 سال میں امریکہ نے جس طرح سے موجودہ رجیم کو سپورٹ کیا ہے، یہ سپورٹ جو ہے وہ بند ہونی چاہیے اور پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے، اور کسی باہر کی قوت کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ پاکستان کے اوپر حکمرانی جو ہے وہ کون کرے گا. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ جو بائیڈن کا ہٹنا اور ٹرمپ کا آنا، یہ ایسا نہیں ہے کہ قاضی فائزی سے گیا اور یحییٰ آفریدی صاحب آ گئے ہیں، اور وہ بھی یحییٰ آفریدی صاحب کو بھی سلیکٹ اس حکومت نے کیا ہے، اور نون لیگ اور شریف خاندان اور زرداری نے بیٹھ کے سلیکٹ کیا ہے کہ اب یحییٰ آفریدی چیف جسٹس پاکستان ہوگا. تو یہ وہ والی تبدیلی نہیں ہے، یہ بہت بڑی تبدیلی ہے، اور اس تبدیلی کی اچھے خاصے اثرات ہوں گے پاکستان کے اوپر، پوری دنیا کے اوپر ہوں گے تو پاکستان کے اوپر بھی ہوں گے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ابھی سے پاکستان محمد بن سلمان کے پاس پاکستان جا رہا ہے کہ جی مہربانی کریں اور آپ جو ہے وہ اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو ہمیں اس سے بچائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اب یہ لابنگ بھی پاکستان کی حکومت نے، اور یہ جو ابھی بات آئی تھی کہ میاں نواز شریف نے وہاں پہ کچھ لابنگ فرمز کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی ہیں، یا یہ کروڑوں اربوں ڈالر اب خرچ کریں گے، پاکستانی بھوک سے مر جائیں. پاکستانیوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ زہر کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں، عوام یہاں پہ خودکشیاں کریں، عوام یہاں پہ بجلی کے بل نہ دے سکے، روزگار یہاں پہ بند ہو گیا، ہیلتھ یہاں پہ علاج کرانا ممکن نہیں رہا، یہاں پہ برین ڈرین ہو رہا ہے. سب کچھ 1% یہ پاکستان کے لوگوں پہ خرچ نہیں کریں گے، بلکہ پاکستان کے لوگوں کا دیا ہوا ٹیکس جو ہے وہ ٹیکس یہ خرچ کریں گے امریکہ میں لابنگ فرمز کے اوپر، کہ صرف یہ ہے کہ ان چوروں ڈاکوں لٹیروں کے لیے ٹرمپ انتظامیہ جو ہے اس میں یہ کو لابنگ کر سکے. یہ کروڑوں اربوں ڈالر اس چیز کے اوپر خرچ کریں گے. پی ٹی آئی نے سرکاری 1 روپے بھی خرچ نہیں کیا. ایسا نہیں ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ نے کو وہاں پہ پیسہ لگا دیا ہو. وہاں پہ اگر اوورسیز پاکستانیوں نے، وہاں کے ڈاکٹرز نے اگر وہاں پہ کوئی پیسہ لگایا ہے، وہاں کے جو بزنس مین ہیں، جو عام اوورسیز پاکستانی، انہوں نے جو پیسہ لگایا ہے وہ اس لیے وہ اپنی انہوں نے جیب سے لگایا ہے، اپنا ذاتی پیسہ لگایا ہے، اور مقصد ان کا ایک ہی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر یہ جو مداخلت ہے وہ بند ہو اور ہمارا ملک آگے جائے. یہ ان اوورسیز پاکستانیوں کی پاکستان سے محبت ہے کہ وہ اپنے ملک کو آگے بڑھتا دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے ملک کا استحکام دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے گھر کو پرامن دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے گھر کو اس مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں جو کسی بھی جس کا اپنا گھر ہوتا ہے وہ اپنے گھر کو آگے دیکھنا چاہتا ہے. اور بڑا فرق ہے وہ اوورسیز پاکستانی جو پیسہ پاکستان بھیجتے ہیں، اور دوسری طرف یہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں جو یہاں سے لوٹ کے اور پیسہ باہر بھیجتے ہیں. اور اب یہ کریں گے، یہ بہت بڑا پیسہ خرچ کریں گے امریکہ کے اندر لابنگ فنڈز کے اندر، کہ وہاں پہ جو ہے وہ کسی طرح سے ان کو وہاں پہ جو ہے وہ کوئی سپورٹ مل سکے.